वबरकातुहू। अस्सलाम वालेकुम जनाब, कैसे हो आप सब? आई होप सो गाइज आप सब के सभी बहुत अच्छे होंगे, बहुत बढ़िया होंगे। सो आज की वीडियो बहुत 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 कमाल करने वाली है। वीडियो है मुफ्ती तारिक मसूद जी की और वीडियो का टाइटल है फोंको वाली सरकार की हकीकत। फोंको वाली सरकार मतलब क्या है, तो वीडियो के बीच में लग ही जाएगा भाई पता थोड़ा सा कि किसको टारगेट कर रहे हैं, किसको क्या रहे हैं। तो फिलहाल इसको प्ले करते हैं और फिलहाल उसके बाद करते हैं अपन बाकी बातें डिस्कस। ओरिजिनल वीडियो लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया है, चैनल को सब्सक्राइब कर दो, वीडियो को लाइक कर दो और देखो। फोंको वाली सरकार ने अगर वाकई फूंक लगा के इस लंगड़े को सीधा कर दिया है तो आगा खान हॉस्पिटल में फोंको वाली सरकार कौन सी? फोंको वाली सरकार एक उसकी बात तो नहीं कर रही है, मेरा यसू यसू देखी नहीं वो वीडियोस कहीं होती हैं, वो भी ऐसे करते हैं ना, पहले मैं बोलती नहीं थी अब बोलने लगी। क्यों नहीं बैठ जाता भाई तू? मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात के लिए मुफ्ती साहब के ऑफिशियल चैनल मुफ्ती तारिक मसूद स्पीचेस को सब्सक्राइब करें। गड़बड़ कहाँ आती है? जहां आपको अकीदत हो। अकीदत उस मोहब्बत को कहते हैं जो किसी की बुजुर्गी की वजह से हो रही हो। यहां लोगों की इस्लाह भी होती है और लोग इस अकीदत में गुमराह भी होते हैं, क्योंकि जब आपको किसी से अकीदत हो गई ना तो आपके दिमाग में खोपड़ी में ये बात आ जाती है कि अब ये जो कहेगा सही कहेगा। जैसे फूंको वाली सरकार, लोगों को अकीदत हो गई ना, अब लोग ये नहीं देख रहे कि फूंको वाली सरकार ने अगर वाकई फूंक लगा के इस लंगड़े को सीधा कर दिया है तो आगा खान हॉस्पिटल में क्यों नहीं बैठ जाता भाई तू? कॉमन सेंस की बात है ना भाई। इतने माजूर आ रहे हैं बाइकों से गिरने वाले, आप एक सिलेंडर में फूंक भर के दे दें, हम उसी सिलेंडर से लोगों को स्प्रे करते रहेंगे, टांगे सही होती रहेंगी। क्या ख्याल है भाई? लेकिन अकीदत इंसान को अंधा कर देती है। बस लोगों ने फर्ज कर लिया पहुंची हुई सरकार है ये, अब पहुंची भी है तो जो मर्जी झूठ बोलती रहे सरकार, बकवास करती रहे, उल्लू बनाती रहे, लोग नहीं पीछे हटने वाले। वो आए थे ना कि कोई इराकी आया था कुछ दिन पहले, वो फूंको लगा लगा के बड़े ही उसकी तारीफ है जी, फूंक लगाता है तो ये हो जाता है। मैंने कहा 2 नंबर आदमी है। कह रहे नहीं हजरत आपको क्या पता। तो मैंने कहा भाई कौन सी करामत की किस्म है? करामत का सुदूर कभी कभार किसी से हो जाता है, वो भी बुजुर्ग हो। ये तो आया करामत सेंटर खोला हुआ है इसने तो पूरा, तो करामत सेंटर खोल लिया इसने भाई पूरा। तो इतनी करामतें तो कुरान में अहलुल्लाह की बयान नहीं हुई हैं जी, हर एक कोई ठीक करता जा रहा है और जो मसला हो उसका हल इसके पास मौजूद है। लेकिन हमारे बड़े बड़े लोग मुतासिर थे, उसके बाद जब भागा है तो पता चला कि ये भी ड्रामा था। तो ये अकीदत है इंसान को क्या कर देती है? अंधा। अल्लाह करे बीवी को शौहर से अकीदत हो जाए, क्या ख्याल है? ये नहीं होती, पता नहीं क्या मसला है। मोहब्बत तो करती, अकीदत नहीं। अकीदत का मतलब कि भाई बस मोहब्बत है, मेरे बच्चों का बाप है, ज्यादा बुजुर्ग नहीं मानती उसको कि जी अकीदत में पागल हो जाए कि मेरे बहुत मियाँ बहुत अच्छे बच्चे क्या हैं। भाई मोहब्बत है मुझे, मेरे बच्चों का बाप है, गैस बिजली का बिल दे देता है, बहुत अच्छा आदमी है। मोहब्बत है इस वजह से, बेवा नहीं होना चाहती, तलाक भी नहीं चाहती। अकीदत नहीं होती है। अकीदत किससे होती है? उलमा से, बुज़ुर्गों से, मजहबी रहनुमाओं से। अब जिससे अकीदत हो गई वो अगर ठीक है तो आप उससे अकीदत की वजह से ठीक हो जाओगे, और जिससे अकीदत हुई है वो अगर 2 नंबर है तो आप उससे अकीदत की वजह से गुमराह हो जाओगे। इसलिए अकीदत बहुत मोहब्बत कर लो जिससे चाहो, इतना भी नहीं है कि जिससे चाहो करो, लेकिन उसमें वो इतनी ख़तरनाक चीज़ नहीं है। अकीदत करने से पहले ना, किसी को अच्छा समझने से पहले, उसकी बुजुर्गी का अकीदा दिल में बिठाने से पहले बहुत दफ़ा सोचो, परखो उसको 20 तरीके से। इसी वजह से हम ये कहते हैं कि किसी को बुजुर्ग मान लेना, या बुजुर्ग मान लेने में तो हर्ज नहीं है, बुजुर्ग बना लेना, कि उससे इस्लाही ताल्लुक़ कायम कर लेना। कि आज से मेरे ये पीर साहब हैं, लोग कहते हैं ना मुर्शिद पीर बनाया हुआ होता है ना। रिश्ता तलाश करने में इतनी तगोदौड़ ना किया करो, लेकिन किसी बुजुर्ग से बैत होने में उससे ज़्यादा टेंशन उठाया करो, उसको परखा करो। समझते हो कि नहीं समझते? लोग बैत होते हैं ना, फलां बुजुर्ग के हाथ पे बैत हो गया, उससे इस्लाह ले रहा हूँ, ये बहुत मुबारक अमल है, इसके बड़े फ़ायदे होते हैं। लेकिन
یہ جب مبارک عمل ہے جب جس کے ہاتھ پہ بیعت دے رہے ہو وہ 2 نمبر آدمی نہ ہو, وہ کیا ہو, وہ 1 نمبر, اس کے پاس علم بھی کامل ہو اور عمل بھی کامل ہو اور اصلاح کرنا بھی جانتا ہو اور سوسائٹی کا بھی علم ہو. 4 چیزیں ہیں اس زمانے میں کسی کو بزرگ بنانے کے لیے, چاروں میں سے ایک شرط بھی مارکیٹ سے شارٹ ہوگی نا, وہ الٹا نقصان ہوگا آپ کو. میں پہلے مثال سے سمجھاتا ہوں, اصل ٹاپک کی طرف آ رہا ہوں, یہ بات بیچ میں آ گئی نا. دیکھو جب آپ کسی سے جسمانی علاج کراتے ہو, بزرگ کیا کہتے ہیں, جس سے روحانی علاج کرایا جائے. روحانی کا مطلب وہ جن چڑیل بھوت والا نہیں, وہ تو بزرگ ہوتے ہی نہیں ہیں, اس کے لیے شرط ہے کہ بزرگ نہ ہو تو ہوگا وہ. روحانی کا مطلب یہ ہے کہ دل سے دنیا کی محبت نکل جائے, نیک اعمال کا شوق پیدا ہو جائے, گناہوں سے نفرت ہو جائے. کبھی گناہ اگر خدا نخواستہ ہو جائے تو توبہ کے بغیر سکون نہ ملے, صدقات و خیرات کا جذبہ پیدا ہو جائے, دولت کی محبت نکل جائے, شہرت کی محبت نکل جائے, دنیا کو مسافر خانہ سمجھنا شروع کر دے, جنت کی لالچ پیدا ہو جائے, جہنم کا خوف پیدا ہو جائے, سستی کاہلی جو عمل میں ہو رہی ہے وہ سستی چستی میں تبدیل ہو جائے. اس عمل کو روحانی علاج اور اصلاح کہا جاتا ہے شریعت کی روشنی میں. انسان کی زندگی کے 2 پہلو ہیں, ایک جسمانی اور ایک روحانی. جسمانی ڈاکٹر ڈاکٹر کہلاتے ہیں, روحانی ڈاکٹر بزرگ کہلاتے ہیں. سمجھ میں آ رہی ہے بات کہ نہیں آ رہی ہے؟ صحابہ کرام جسمانی علاج حکیم اور طبیب سے کرواتے تھے, روحانی علاج کے لیے اللہ نے کس کو بھیجا؟ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو. کیا مطلب؟ یزکیہم, نبی کا کام ہے ان کا تزکیہ کرنا, ان کو گناہوں سے پاک کرنا, توبہ کروانا ان سے, عقیدہ بھی پاک ہو جائے اور عمل بھی پاک ہو جائے. تو یہ روحانی. تو نبی کے بعد صحابہ روحانی معالج تھے, تابعین کے بعد تابعین تبع تابعین کے لیے. یہ سلسلہ سینہ بسینہ آج تک چلا آ رہا ہے. یہ جو 4 سلسلے ہیں نا, نقش بندی, قادری, سہراوردی اور چشتی, یہ 4 سلسلے اسی کی کڑی ہیں ایک, کہ باقاعدہ پھر اہل اللہ نے, اللہ والوں نے اس کو باقاعدہ ایک مرتب کیا, اس کو ایک نظام بنایا. جیسے فقہ پہلے بکھرا ہوا تھا نا, فقی مسائل, لیکن اس بکھرے ہوئے کام کو فقہا نے سمیٹ کے 4 سلسلوں میں بند کر دیا. حنفی, مالکی, شافعی, حنبلی, 4 برحق ہیں. تو ایسے ہی جو اصلاح امت کا کام تھا نا, جس کو تصوف نام دیا جاتا ہے, یہ روحانی علاج کہا جاتا ہے, یہ بھی بکھرا ہوا تھا. تو یہ 4 سلسلوں میں کیا ہو گیا؟ بند ہو گیا. چشتی, قادری, سہراوردی اور نقش بندی, اس میں بڑے بڑے بزرگ گزرے ہیں. اب جیسے یہ جو 4 سلسلے حنفی, مالکی, شافعی, حنبلی, اس میں بڑے بڑے فقہا گزرے ہیں لیکن بدعتی بھی گزرے ہیں. تو ایسے ہی یہ 4 تصوف کے سلسلے میں بڑے بڑے اللہ والے گزرے, مگر 2 نمبر بھی گزرے ہیں. کیونکہ فوراً لوگ مثال دیتے ہیں وہ فلاں 2 نمبر تھا. بھائی 2 نمبر تو ہر طبقے میں ہوتے ہیں نا, اس کا یہ مطلب تھوڑی ہوتا کہ سلسلہ ہی غلط ہو گیا. تو پوری دنیا میں جہاں بھی آپ جائیں گے نا, جتنے بڑے بڑے اللہ والے گزرے, میجورٹی انہی 4 سلسلوں میں سے کسی میں سے تعلق نظر آئے گا آپ کو. تو یہ کس کے لیے؟ روحانی علاج. اب روحانی علاج کا مطلب سمجھ گئے؟ کیونکہ یہ عامل لوگ پھر کیش کراتے ہیں, دیکھو مفتی صاحب بھی روحانی علاج کے قائل ہیں, لہذا آئیے چڑیل ہم سے بھگوائیے. وہ روحانی علاج نہیں. سو گائز یہ تھی ویڈیو کی فونکو والی سرکار کی حقیقت. تو ہم نے بھی فونکو والی پھونک جو مارتے ہیں, 5 تک 2-3 ایسی چیزیں دیکھی ہیں جو نا کہ پھونک پھاک مار کے, ہے نا, جو میں بتا رہا تھا پہلے اسٹارٹنگ میں. بٹ یہ پتہ نہیں کس کی بات کر رہے ہیں, فونکو والی سرکار. تو پھونک مار کے جو چیز کا علاج کرتے ہو ڈاکٹر, تم ڈاکٹر کیوں نہیں بنتے؟ صحیح نا, ایک سوچنے والی باتیں ہوتی ہیں کہ جو ہوتا کیسے ہے پھر, ہے نا, سوچنے والی باتیں. ہم جیسے حکیم حکوم کے پاس جاتے ہیں نا, تو ایسے دیکھ کے لگتا ہے کہ یہ چیز نہیں ہو سکتی ہے نا, وہ کیسے ٹھیک کر دیتے ہیں, ایسی چیزیں لگتی بھی ہیں. بٹ لوگ ہوتے بھی ہیں ویڈیو اور وہ ٹھیک ہو جاتے ہیں سارے. تو وہ گیا ہوتا ہے یا ان کے وہ پبلک کو خریدا ہوتا ہے, ہاں پبلک خریدی ہوتی ہوگی, کیا کیا ہوتا ہے وہ نہیں پتا یار. اینڈ باقی یہ تھی مفتی طارق مسعود کی ویڈیو. ہوپ سب کو ویڈیو پسند آئی گائز. تھینک یو سو مچ فار واچنگ دا ویڈیو. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں.